अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लोग कल तख्ती नंबर 3 पढ़े थे। आज इंशाअल्लाह हम लोग उसके आगे का पढ़ेंगे। आज से हम लोग पढ़ेंगे तख्ती नंबर 4। लेकिन उससे पहले हम बताना भूल गए थे कि जो हर्फ की शक्ल होती है और जो नुक्ता होता है उसको पहचानना बहुत ज़रूरी है। ये हम बताए थे, लेकिन जो शक्ल होती है उसको उसकी मशक हम नहीं कराए थे। जिनको शुरू से पढ़ना है, जिनको एकदम भी पढ़ना नहीं आता है, वो तख्ती नंबर 3 के बाद जो है मेरे साथ आप लोग उसको दोहराएंगे। जैसा कि नून खा से हम पढ़ाए नहीं थे, तो आप लोग अपनी अपनी बुक में नून खा वाला सबक खोल लें तख्ती नंबर 2 के बाद। ठीक है, तो जो सबसे ऊपर है ना, यहाँ पर ये है अलिफ, फिर उसके बाद लाम। जैसा कि मैं बताया था कि आप लोगों को शक्ल पहचानना है। ठीक है, शक्ल पहचानने के बाद एक्स्ट्रा शक्ल होती है। जैसे अलिफ है, अलिफ की एक्स्ट्रा शक्ल है, तो उसको पहचानना है। अगर आप लोग यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, शक्ल पहचान लिए, तो उसके बाद आप लोगों को ये पहचानना है। ठीक है, तो मैं एक बार इसकी मशक करके बता देता हूँ आप लोग को। जैसे कि ये है अलिफ लाम, फिर उसके बाद है लाम अलिफ। आप लोग अपनी बुक में देखें। ठीक है, फिर उसके बाद है जीम अलिफ। ठीक, फिर उसके बाद है लाम अलिफ। अगर आप ये वाला पहचान लिए हैं तख्ती नंबर, ये इम्तिहान के नीचे वाला शक्ल, तो आप लोगों को आ जाएगी। फिर उसके बाद आप लोग आगे बढ़ेंगे, तो इसको भी इम्तिहान जहाँ लिखा है इसको अलग अलग करके पढ़ेंगे। ठीक है, अलिफ या अलिफ काफ, ये सब हर्फ को अलग अलग पढ़ेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद हम तख्ती नंबर 3 कल बताए थे कि तख्ती नंबर 3 में है हरकात, और हरकात को जल्दी पढ़ते हैं। हरकात किसे कहते हैं? जबर जेर पेश को। जबर जेर पेश को हम लोग तीनों को अगर एक साथ बोलना है तो हम लोग हरकात बोलेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ लिखा है, उसके आगे जब बढ़ेंगे तो लिखा है जेर को मारूफ। जब जेर वाले पे आएंगे तो यहाँ लिखा है जेर को मारूफ पढ़ा जाए और मजहूल आवाज से बचा जाए। जेर की आवाज नीचे को जाती है। मारूफ और मजहूल किसे कहते हैं, मैं आप लोगों को पढ़ के बता देता हूँ। जैसे कि मारूफ होता है हमजा जेर ई, ठीक है, और उसके बाद बा जेर बी, ता जेर ती। कुरान शरीफ ऐसे पढ़ते हैं। ठीक है, और बाज लोग होते हैं जो हमजा जेर ए, बा जेर बे, ता जेर ते, ऐसे इस तरह पढ़ते हैं। तो इस तरह नहीं पढ़ना है, इस आवाज से बचा जाए। आप लोग ऊपर देख सकते हैं, लिखा है कि जेर को मारूफ पढ़ा जाए और मजहूल आवाज से बचा जाए। जेर की आवाज को भी इसी तरह पढ़ते हैं। पेश को भी मारूफ पढ़ा जाता है और मजहूल आवाज से बचा जाता है। ठीक है, पेश की आवाज आगे को जाती है और पेश को निकालते वक्त होठ गोल हो जाते हैं। यहाँ लिखा है, आप सब पढ़ सकते हैं। ठीक है, मजहूल आवाज क्या है? हमजा पेश ओ, बा पेश बो, ता पेश तो। अक्सर लोग कुरान शरीफ में इस तरह की आवाज निकालते हैं, जो एकदम गलत है। ठीक है, यहाँ देखिए लिखा है, इसके ग्रामर में लिखा है, कुरान शरीफ अगर आप पढ़ेंगे तो इस आवाज़ से, यानी मजहूल आवाज़ से आप लोगों को बचना पड़ेगा। ठीक है, अब हम लोग आते हैं तख्ती नंबर 4 पे। तो ठीक है, आप लोग अपनी अपनी बुक खोल लें। तख्ती नंबर 4 इंशाअल्लाह हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तख्ती नंबर 4 में क्या है? तख्ती नंबर 4 हुरूफे मद्दा। ठीक है, हुरूफे मद्दा क्या है? अलिफ, अलिफ से पहले ज़बर हो। हुरूफे मद्दा 3 है। हुरूफे मद्दा 3 है, अलिफ या वाव। इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें। आपको पहले ये तीनों हर्फ याद रखने पड़ेंगे, अलिफ या वाव। ठीक है, इनको थोड़ा खींच कर पढ़ें। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, जैसे हरकात का बताए थे कि हरकात ज़बर ज़ेर पेश को कहते हैं। ज़बर ज़ेर पेश वाले हर्फ को जल्दी पढ़ते हैं, और वैसे ही ये भी है। लेकिन यहाँ पे क्या है? अलिफ जिससे पहले ज़बर हो। यहाँ कह रहे हैं ना, हुर्फ़े मद्दा
حروف مدہ 3 ہے، الف یا واؤ، ان کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں، الف جس سے پہلے زبر ہو. تو جیسے کہ ہم لوگ حرکات میں پڑھتے ہیں حمزہ زبر آ، اور ہم لوگ حروف مدہ میں کس طرح پڑھیں گے؟ حمزہ الف زبر آ، با الف زبر با، تا الف زبر تا. ٹھیک ہے، میں اس کا پورا پڑھ کے آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، آپ لوگ اپنی. تو چلیے تختی نمبر 4 شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تختی نمبر 4. تختی نمبر 4 حروف مدہ. حروف مدہ 3 ہے، الف یا واو. ٹھیک ہے، ان کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں. الف جس سے پہلے زبر ہو، یعنی الف جس سے پہلے والے حرف کے اوپر اگر زبر ہے تو اس کو ہم لوگ کھینچ کر پڑھیں گے. چلیے آپ سب میرے ساتھ ایک بار مشق کر لیں. حمزہ الف زبر آ، با الف زبر با، اس طرح کھینچیں گے. تا الف زبر تا، سا الف زبر سا، جیم الف زبر جا، ہا الف زبر ہا، خا الف زبر خا، دال الف زبر دا، زال الف زبر زا، را الف زبر را، زا الف زبر زا، سین الف زبر سا. الف جس سے پہلے زبر ہو تو اس کو کھینچ کر پڑھیں گے. شین الف زبر شا، صاد الف زبر صا، ضاد الف زبر ضا، طا الف زبر طا، ظا الف زبر ظا، عین الف زبر عا، غین الف زبر غا، فا الف زبر فا، قاف الف زبر قا، کاف الف زبر کا، لام الف زبر لا، میم الف زبر ما. آپ سب میرے ساتھ اس کی مشق لگائیں. نون الف زبر نا، واو الف زبر وا، ہا الف زبر ہا، یا الف زبر یا. ٹھیک ہے، آپ سب اس کی خوب اچھے سے مشق کریں بار بار ویڈیو دیکھ کر. آپ سب سے مین چیز ہوتا ہے الف سے یا تک شکل پہچاننا، پھر اس کے بعد نقطہ پہچاننا. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد حرف کی جو ایکسٹرا شکل ہوتی ہے یہ والی، اس کو پہچاننا بہت ضروری ہے. جو بھی انسان حرف کی ایکسٹرا شکل پہچان لے گا یہ والی، ٹھیک ہے، یہ سب الف کی 3 شکل، با کی 3 شکل، تا کی 4 شکل، اس کو قرآن شریف پڑھنا 50% آ گیا. ٹھیک ہے، اور زبر زیر پیش میں کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا ہے. زبر کی آواز اوپر جاتی ہے، جیسے حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او. اسی طرح آ ای او پوری قرآن شریف ہے. ہم لوگ اسی طرح پوری قرآن شریف آ ای او با بی او، اسی طرح ہم لوگ پوری قرآن پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، تختی نمبر 4 کی آپ لوگ خوب اچھے سے مشق کر لیں گے. انشاءاللہ ہم لوگ کل یا پڑھیں گے، یا ساکن اور واو ساکن. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم لوگ تختی نمبر 5 حروف لین پڑھیں گے. تو آپ لوگ اس کی زیادہ سے زیادہ تختی نمبر 4 کی خوب اچھے سے مشق کر لیں. اور جو بھی میری ویڈیو شروع سے نہیں دیکھ رہا ہے، اس کو جس کو قرآن شریف پڑھنا ایک دم بھی نہیں آتا ہے وہ میری ویڈیو شروع سے دیکھے، تبھی اس کو سمجھ میں آئے گا. اور جس کو بیسک آتا ہے وہ یہاں سے بھی دیکھ سکتا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جس کو میری ویڈیو سے قرآن شریف سیکھنے میں آسانی ہو رہی ہے وہ کمنٹ کر کے مجھے بتائے گا. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.